अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube चैनल नाज़रीन। आज बुध की सुबह है, आप सबको सुबह खैर। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान क्या हुआ है, सबसे पहले नजर दौड़ाते हैं हेडलाइंस पर। गजा में इस्राएली फौज का मेजर हलाक, इस्राएली मीडिया ने एतराफ़ कर लिया। 7 अक्टूबर के हमले में इस्राएली इंटेलिजेंस की नाकामी का एक और इंकिशाफ सामने आ गया। दुनिया भर में फ़लस्तीन के हक में मुजाहरे, अल-ज़ैतूनिया सेंटर ने आदाद शुमार जारी कर दिए। आयरलैंड में हजारों शहरी सड़कों पर निकल आए। कनाडा की हुकूमत फ़लस्तीन को तस्लीम करने पर गौर कर रही है, CBC की रिपोर्ट। तो जनाब, आप सबका बहुत शुक्रिया। हरमीत सिंह स्पीक को आप सपोर्ट कर रहे हैं, मैं आप सबका शुक्रगुजार हूं, क्योंकि हमारी कोशिश होती है कि आप सबको बाखबर रखा जाए। आपसे मेरी गुजारिश है, इल्तिजा है मेरी, कि चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। ये मेरा अपना चैनल है जो फ़लस्तीन के मामले पर, जिस तरह हमने दूसरा चैनल रखा था जो इस वक्त ग्रे लिस्ट में है, लेकिन जो सच टीवी पे मैं काम करता हूँ वो मेरा पर्सनल नहीं है। सच टीवी का, उसके लिए अलग स्टोरी मैं लेके आता हूँ। हरमीत सिंह स्पीक पे आपको डिफरेंट स्टोरी मिलती है, तो उसको सपोर्ट करिए। ये आपका अपना चैनल है, मेरा नहीं है, आपका अपना चैनल है। 7 अक्टूबर हमास के दिफाई हमलों में इसराइल के इंटेलिजेंस नाकामी का एक और इंकिशाफ सामने आया है। इसराइली नेशनल न्यूज के मुताबिक ये हकीकत सामने आई है कि ISA शेन बेट ने वज़ीर आज़म नेतन्याहू को इस बात की इत्तला दी थी कि हमास ने गैर मामूली सरगर्मियां कर रही है, और ये इत्तला उस हमले के शुरू होने से महज 8 मिनट पहले दी गई थी। कौन न्यूज पर अयाला हसन ने बताया कि ISA के सरबराह के दफ्तर के सरबराह जो है, उन्होंने 7 अक्टूबर को सुबह 6:19 पर वज़ीर आज़म के फौजी सेक्रेटरी को पहली बार इत्तला दी कि उस रात गजा में कुछ गैर मामूली वाक़यात पेश आए हैं। उन्होंने ये भी रिपोर्ट किया कि फौजी सेक्रेटरी को गजा पट्टी में बहुत सारे इसराइली सिम कार्ड्स की फ़ाल होने और हमास के अरकान के ज़ेर ज़मीन बंकरों में जाने की इत्तलात दी गई हैं। ये गुफ्तगू तकरीबन 6 मिनट तक जारी रही और दोनों ने सुबह 8 बजे एक सूरत हाल का जायजा लेने पर इत्तेफाक किया। फौजी सेक्रेटरी जनरल ओगो गिल ने फिर चीफ ऑफ स्टाफ के दफ्तर के सरबराह को फोन किया और उनकी गुफ्तगू के दौरान सुबह 6:29 पर जनूबी इसराइल पर हमले शुरू हुए हैं। यानी आप देखें, इंटेलिजेंस की बहुत बड़ी नाकामी है। अब आप दोस्त मेरी, क्योंकि आप सब मेरे लिए बड़े काबिल एहतराम, मैं आपके सब के कमेंट्स पढ़ता हूं। अगर आप तनकीद करते हैं मुझे बहुत अच्छा लगता है, आप मेरी इस्लाह करते हैं। अगर आप मुझे जो है पॉजिटिव होते तो मुझे थपकी मिलती, हौसला मिलता है, तो इस पर तजिया देते हैं। अब मामला ये है, आपको याद होगा मेरे वीलॉग मैंने इसमें जिक्र किया कि इंटेलिजेंस इदारों की बेपनाह बड़ी नाकामी है, और जो इंटेलिजेंस इदारे जिसको टॉप क्लास इंटेलिजेंस इदारे कहा जाता था वो बुरी तरह फ्लॉप हो चुकी है। तो अब वो बात जो है अब ये सामने आ गई है कि 7 अक्टूबर को हमास के दिफाई हमलों में इसराइल के इंटेलिजेंस नाकामी का एक और इंकिशाफ सामने आ गए। अब ये सारे मामले मैंने आपके सामने रखे कि भाई सब किस तरीके से हुआ, क्या हुआ, किस तरीके से इस मामले को डिले किया और फिर हमास ने हमला किया। यानी सिम एक्टिव हुई, सारा कुछ हुआ। अगर ये करना चाहते तो इस गैर मामूली हरकत को जब इन्होंने नोट किया तो अगर इस पर अमल दरामद करते तो शायद इसराइली मीडिया ये कह रहा है कि 7 अक्टूबर ना होता। बहरहाल ये बहुत बड़ा इंकिशाफ हुआ है जो मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। आपको बताते चले कि आलमी सतह पर मुजाहरों में फ़लस्तीनी और इसराइल के हक में किए गए मुजाहरों का मवाजना थोड़ा सा कर लेते हैं तो ये वाज़े होता है कि इसमें बहुत ज्यादा फर्क है। अक्टूबर 2023 में ज़राए अबलाग के हमास मुखालिफ भरपूर प्रोपेगेंडे के बावजूद सिर्फ 402 मुजाहरे हुए, जबकि दूसरे यानी फ़लस्तीन की हिमायत और आज़ादी के हक में 4000 रिकॉर्ड मुजाहरे रिपोर्ट हुए। अप्रैल 2024 के एख्तिताम तक दुनिया भर में 14,931 मुजाहरे फ़लस्तीन की हिमायत में किए गए। इसके बरक्स इसराइल की हिमायत में सिर्फ 681 मुजाहरे रिकॉर्ड हुए। गजा की आवाम की अजीम सब्र, इस्तिकामत, मज़ामत, बहादुरी और कुर्बानियों ने दुनिया भर के इंसानों में बेदारी पैदा की। अब मैं आपके सामने थोड़ा रख लेता हूँ, अब ये भी रख लेता हूँ कि इसराइल, देखो मीडिया उनका था, सब कुछ उनका था, सब लोग उनके थे, पावर उनके पास, उसके बावजूद उनका कंपैरिजन और गजा के मजलूमों का कंपैरिजन मैंने कर दिया। लेकिन अब आपको बताता हूं सबसे बड़ी बात यह है कि मुसलमान ममालिक में कितना एहतजाज हुआ है। यानी शर्म की बात है, शर्म की बात है।
یعنی ان کو شرم نہیں آتی ہے. تھوڑا زیادہ تو شمار ہے, میں آپ کے سامنے رکھ لیتا ہوں. اکتوبر 2023 میں 4000 اسرائیل کے حق میں جو ہے 402 مظاہرے ہوئے. نومبر میں 2023 میں 3116 اسرائیل کے حق میں 186 ہوئے. دسمبر 2023 میں 1773 اسرائیل کے حق میں 29. جنوری 2024 میں 1505 اسرائیل کے حق میں 37. فروری 2024 میں 1507 جو ہیں اسرائیل کے حق میں. مارچ 2024 میں 1770 جو ہیں وہ اسرائیل کے خلاف ہوئے ہیں, فلسطین کے حق میں ہوئے ہیں. 7 جو ہیں وہ اسرائیل کے حق میں ہوئے ہیں. اپریل 2024 میں 1280 فلسطین کے حق میں. 13 جو ہوئے ہیں وہ کس کے حق میں؟ اسرائیل کے حق میں. اب یہ سارے اعداد و شمار نکال لیتے ہیں. ایک طرف تو اسرائیل کے حق میں کمی آ رہی, یعنی کمی اس لیے آ رہی کہ لوگ اس کو ایکسیپٹ نہیں کریں. آپ کہتے ہیں کہ بھائی صاحب آپ نے ظلم کی زیادتی کی ہے. اب میں مسلمانوں کا کردار تھوڑا سا کر لیتے ہیں. یعنی یہ سب سے زیادہ احتجاج جو ہوئے ہیں وہ مسلمانوں میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ایران میں ہوئے ہیں اور یمن میں ہوئے ہیں. باقی مسلمان ممالک ستو پی کر سو رہے تھے. اگر مجھے کوئی کہتا کہ ٹی ایل پی نے کیے تو بے شک آج 2-3 کیے ہوں گے. ادھر اگر سینیٹر مشتاق نے کیے ہیں تو وہ مجھے پتا ہے, اور وہ کوئی بڑی بھاری بھرکم کے احتجاج نہیں تھے. یہ میں کل کے بات کروں کیونکہ ہر احتجاج کو میں کور کرتا ہوں. اس میں زیادہ سے زیادہ 50 لوگ ہوتے ہیں, 100 لوگ ہوتے ہیں, ڈال لیتے ہیں 1000 لوگ ہوتے ہیں, کبھی سے زیادہ نہیں گئے ہیں. تو یہ پاکستان کے احتجاج تھے جو ہم کہتے ہیں کہ ہم پورے امت مسلمہ کے یہ پاکستانی جو ہے نا ٹھیکیدار بنا ہوا ہے. تو حالات ان کے یہ ہے کہ ادر اس میں کوئی آیا نہیں ہے. دیگر ممالک ٹھس تھے. مغربی ممالک میں پرسنٹیج یہ زیادہ بنتی ہے کہ سب سے زیادہ جو مظاہرے ہوئے وہ مغربی دنیا کی ہے, غیر مسلموں نے کیے ہیں. تو اس لیے میں آپ سب سے کہتا ہوں کہ یہ جو منافقت ہے نا, یہ جو آج طیب اردوغان نے کہا ہے کہ میں تمام تر معاہدے ختم کر لیتا ہوں اسرائیل کے ساتھ, تو بھائی صاحب آپ نے 1 سال تک تو جو ان کا جو کیا, فولاد ان کے لیے بھیجا, بارود ان کے لیے بھیجا, سبزیاں, پانی کا کیمیکل, کوئی چیز آپ نے چھوڑی نہیں. اور اب آپ کہتے ہیں کہ یہ بھی ڈھکوسلا کر رہے ہیں کیونکہ آپ ہار چکے ہیں. منافق چہرہ ہے, منافق. بہرحال میں اپنا بی پی نہیں چڑھانا چاہتا اور نہ آپ لوگوں کا. بہرحال میں تھوڑا سا ہو جاتا ہوں, غصہ مجھے بڑا آتا ہے جب میں اس قسم کی چیزیں تھے, ڈھکوسلے پن پہ تھوڑا سا غصہ آتا ہے مجھے. ٹائمز آف انڈیا نے رپورٹ کیا ہے کہ آئرلینڈ کے شہر ڈبلن میں اسرائیل پر اسلحے کی بندش کے مطالبے کے ساتھ ہزاروں شہریوں نے مظاہرہ کیا ہے, فلسطین سے یکجہتی کیا. ڈبلن میں مظاہروں نے اسرائیلی حماس تنازع سے متاثرہ فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا اور آئرش حکومت سے اسرائیل پر پابندی عائد کرنے کا مطالبہ کیا. آئرلینڈ فلسطین یکجہتی مہم کی قیادت میں ہونے والا یہ مارچ گارڈن آف ریمیمبرنس میں شروع ہو کر لینسٹر ہاؤس تک پہنچا, جہاں شرکان اسرائیل کی پالیسیوں کے خلاف فوری حکومتی کارروائی کا مطالبہ کیا ہے. ٹائم آف انڈیا کو کوٹ کر کے یہ بات کر رہا ہوں. یوٹیوب کا چاچا جو ہے برا نہ منائے, برا منا لیتے ہیں میری بات کو, تو میں کوٹ کر کے ہر خبر دیتا ہوں. تو یہ آپ ثبوت کے ساتھ لے لیں کہ یہ انڈیا نے یہ خبر دی ہے جو آپ کا بڑا قریبی ہے. یہ آئرلینڈ میں یہ معاملہ ہوا ہے اور آپ اندازہ لگا لیں کہ آئرلینڈ کے لوگ بھی جاگ اٹھے ہیں. لیکن نہیں جاگ اٹھے تو ہمارے لوگ, کیونکہ پاکستان میں فلسطین کا جھنڈا آپ نہیں اٹھا سکتے. کسی نے اس پہ بات کی, ہم تو کرتے رہتے ہیں, کبھی نکلے نہ نکلیں, کہیں گرفتاری دینے کو تیار ہیں. لیکن بہرحال کیا کہہ سکتے ہیں. کینیڈا نے ہم خیال ممالک کے ساتھ فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے پر بات کی ہے. ایک سرکاری عہدیدار نے پارلیمنٹ کی کمیٹی کو بتایا کہ اس اعلان کی جانب تیز ترین راستے کا مطالعہ ہو رہا ہے. الیگزینڈر لیوک, یورپ مشرقی وسطی اور آرکیٹیکٹ برانچ کے اسسٹنٹ ڈپٹی وزیری نے کہا, ہم نوٹس لے رہے ہیں, ہم ایک دوسرے سے بات کر رہے ہیں, ہم بہت سارے ہم خیال ممالک کے گروپ کے طور پر مختلف پہلوؤں پر غور کر رہے ہیں. لیوک نے ان ممالک کے نام نہیں لیے جن کے ساتھ یہ بات چیت چل رہی ہے, کیونکہ یہ سفارتی بات چیت کی خفیہ نوعیت کی وجہ سے ہمارے بہت سے ہم خیال ممالک انہی تصورات پر غور کر رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ فلسطین ریاست کو صحیح وقت پر تسلیم کیا جا رہا ہے, اور وقت کب ہوگا یہ ہم آپ کے سامنے ہم نے اپنے رکھ لی ہے. دوسرے نے آپ کو بتاتے چلیں کہ غزہ کی پٹی میں اسرائیل نے حالیہ دنوں میں جو ہے اپنے میجر کی ہلاکت کا اعتراف کیا ہے. اسرائیل کے نیشنل نیوز کے مطابق میجر ایتامار لیون فریڈمین جو تالار ایلات یونٹ میں
स्क्वाड कमांडर था, शुमाली गजा पट्टी में लड़ाई के दौरान हलाक हो गया है। इससे कबल चैनल 7 ने बताया कि एक इसराइली फौजी गाय शब्ताई जो तकरीबन 2 हफ्ते कबल लेबनान में लड़ाई के दौरान जख्मी हुआ, जख्मियों की ताब ना लाते हुए उसकी भी हलाकत हुई है। अच्छा, ये फौजी है जिसका नाम है गाय शब्ताई। आप ये ना समझे कि कोई मवेशी मंडी में कोई गाय थी, इसका नाम गाय है। सो ये तो हुई है। कल भी मैंने आपको खबर दी थी कि गजा में तकरीबन 4 इसराइली जो हैं उनकी हलाकत की खबर आ रही है। मज़ाहमत की अगर मैं बात करूं, मुसलसल वो वार कर रही है और कल के दिन यानी अब तक उन्होंने 90 से ज्यादा वार किए हैं, जिसकी तफसीलात आने वाले व्लॉग में बताऊंगा। अब तक के लिए इतना ही। बहुत सारा ख्याल रखिए। बहुत शुक्रिया।